Assalamu alaikum my YouTube family, hope you all are fine. I'm back with a new recipe. Today's recipe is soft chicken bread roll. आटा गूंथते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए 2 कप मैदा, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून चीनी, 1.5 टीस्पून एक्टिव यीस्ट के, मैंने इंस्टेंट यीस्ट का साशे यूज़ किया है, आप भी वही कर लीजिएगा। सारी ड्राई चीज़ें डाल के मैं इसको चम्मच से सबको मिक्स कर लूँगी अच्छे से। अब हमें चाहिए 1 अदद अंडा। ये हमारा अंडा चला गया। अब मैं इसमें ऐड करूँगी घी, आप तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे 4 चम्मच मुझे चाहिए थे घी के, पर फ़िलहाल मैं 3 चम्मच घी के इसमें डाल रही हूँ। अब मैं सारी चीज़ें मिक्स करूँगी। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो मुझे चाहिए 1 कप दूध। नीम गरम हो, इतना भी ज़्यादा गरम ना हो, हल्का सा मतलब गरम हो, नहीं ज़्यादा गरम होगा तो हमारा यीस्ट ख़राब हो जाएगा। तो मैं थोड़ा थोड़ा शामिल करके आटा गूंथती जाऊँगी। जिस तरह पिज़्ज़ा डो का आटा गूंदा था उसी तरह ही हम इसको भी गूंदेंगे। उसमें हमने अंडा शामिल नहीं किया था, मिल्क पाउडर शामिल किया था, इसमें हमने अंडा शामिल किया है। आप चाहें तो यही आटा पिज़्ज़ा के डो के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस पॉइंट पे मैं 1 बचा हुआ चम्मच घी का डालूंगी। थोड़ा थोड़ा दूध शामिल करके हम अच्छे तरीके से इस आटे को गूंद लेंगे। ना आटा इतना सख्त होना चाहिए, ना ही इतना नरम। अगर आपको लगता है कि आपका दूध ज़्यादा डल गया है और आटा नरम हो गया है तो आप हल्का हल्का मैदा छिड़क के इसको ज़्यादा मज़ीद गूंदें। तो वो बिल्कुल सॉफ्ट सा आटा गूंदा होना चाहिए। जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में भी कि मेरा आटा इतना सख्त नहीं है, वो बाउंस बैक हो रहा है। अब मैं एक बॉल लूँगी, इसको ग्रीस करके अपना आटा उसमें रख दूँगी पेड़ा बना के, और आटे को भी ग्रीस कर दूँगी। एयर टाइट करके 2 घंटे के लिए हम इसको राइस होने के लिए रख देंगे। आप इसको किसी गर्म जगह पे रखिएगा, जैसे वो 2 घंटे में अच्छा सा राइस हो जाएगा। हमारा डो राइस होता है तब तक हम फिलिंग के लिए तैयारी करते हैं। फिलिंग के लिए हमें चाहिए आधा किलो बोनलेस चिकन, जो मैंने बॉईल करके श्रेड कर दी है। अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून, 2 अदद चॉप्ड प्याज, 1 कटी हुई शिमला मिर्च, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च और 1 टीस्पून काली मिर्च, आधा कप दूध, 1 टेबल स्पून सोया सॉस, 2 टेबल स्पून मैदा और 2 टेबल स्पून चिली सॉस, 2 टेबल स्पून जितना ऑयल डालेंगे। फिर हम प्याज इसमें शामिल कर देंगे। ज़्यादा नहीं गलानी प्याज, सिर्फ इसको ट्रांसपेरेंट करना है, सौटे ही करना है इन सब चीज़ों को। ये प्याज को मैं थोड़ा ट्रांसपेरेंट होने तक पकाऊंगी। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। प्याज ट्रांसपेरेंट हो गया है काफ़ी हद तक, और इसमें हम शिमला मिर्च ऐड करेंगे। आप चाहें तो कोई और सब्ज़ी भी इसमें ऐड कर सकते हैं प्याज और शिमला मिर्च के अलावा। जैसे मैंने यहाँ पे गाजर की है, मेरे पास फ्रीज़ की हुई पड़ी हुई थी। उसके बाद मकई के दाने हैं तो आप वो डाल लें। कोई और सब्ज़ी आप ऐड करना चाहें तो वो ऐड कर लें। तो इसमें ऐड करूँगी सारे स्पाइसेस जो हमारे थे। अब इसके साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी चिकन। अब इसमें मैदा ऐड करेंगे, जो 2 चम्मच हमने निकाल के रखा था। उसके साथ में इसको थोड़ा भूनूंगी। मैदा डालने के बाद थोड़ा भून के मैं इसमें चिली सॉस और सोया सॉस ऐड करूंगी। उसको थोड़ा अच्छे से मिक्स कर दूंगी, और साथ ही में उसमें दूध जो हमने आधा कप रखा था वो सारा दूध इसमें डाल देंगे। दूध शामिल करने के बाद हम इतना पकाएंगे कि हमारा दूध खुश्क हो जाए, और हम फिर चूल्हा ऑफ कर देंगे, और हमारा ये पूरा मिक्सचर तैयार है फिलिंग के लिए। हमने जो अपना ओवन बनाया है उसके लिए हमें एक पतीला चाहिए, और स्टील का कोई प्लेट ले लें या कटोरी ले लें या जाली वाला स्टैंड ले लें, या जैसे मैंने यहाँ पे चूल्हे का स्टैंड लगाया है वो डाल के आप
جو اس کو پری ہیٹ ہونے کے لیے رکھتے ہیں۔ پتیلے کو میں نے 30 منٹ کے لیے میڈیم آنچ پہ پری ہیٹ کرنے کے لیے رکھا تھا۔ کوئی پین یا ٹرے لے لیں، اس کو اچھے سے گریس کر لیں۔ 2 گھنٹے بعد ہمارا آٹا اچھے سے رائز ہو گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم اس کی ہوا نکالتے ہیں اور میں اسی میں ہی اس کو تھوڑا گوندھ لوں گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا سافٹ ڈو بنا ہے میرا۔ اب ایک بڑا پیڑا بناؤں گی میں اس پورے آٹے کا، اس کو ایکول سائز میں کاٹ دوں گی۔ یہ میں نے ٹوٹل 8 پیسز کاٹے ہیں۔ اب ان کے چھوٹے چھوٹے پیڑے بنا کے میں رکھتی جاؤں گی اور پھر ہم اس کو ایک ایک کر کے بیلیں گے۔ یہ پیڑے بن گئے ہیں، اب میں پیڑا اٹھاؤں گی اور اس میں ایک روٹی بناؤں گی۔ ہمیں تھوڑی لمبی روٹی بیلنی ہے اس طرح کی، نہ اتنی موٹی ہو نہ اتنی پتلی۔ اب میں اس میں اپنا مکسچر ڈالتی جاؤں گی، 2 چمچ سب میں ڈالیں۔ یہ سائڈ میں رکھ کے اب میں اس کو فولڈ کروں گی۔ پہلے ہم اس کی سائڈز اٹھا کے اس کے اوپر رکھیں گے، دونوں سائڈ سے، جیسے یہ اچھے سے ہمارا ایک رول شیپ میں بن جائے۔ اور اب میں پھر اوپر والا سیکشن اٹھا کے اس پہ میں فولڈ کرتی جاؤں گی۔ اب یہ ہم نے رول کر لیا ہے، ہم باقی بھی سب ایسے ہی رول کر کے اپنے پین میں رکھتے جائیں گے۔ میں نے پین گریس کر کے اس پہ تھوڑا میدا چھڑک دیا تھا، اب اس کو لائن وائز رکھتی جاؤں گی، ایسے ہی سب رکھیں گے۔ آپ چاہیں تو اپنے حساب سے فلنگ کر سکتے ہیں، میں نے 2 چمچ ڈالا تھا، آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں اگر آپ کا رول ٹوٹ نہیں رہا تو۔ میں نے 8 رول بنا کے اب 10 منٹ کے لیے اس کو چھوڑ دیا تھا۔ اب یہ 10 منٹ بعد اتنے پھول گئے ہیں۔ اب ہم اس پہ وائٹ واش کریں گے۔ ایک انڈا لیں، اس میں تھوڑا سا دودھ شامل کر کے مکس کر لیں اور ان سارے رولز پہ میں اب یہ وائٹ واش کر رہی ہوں، یا ایگ واش بولا جائے، ہم ایگ واش کریں سب کو اچھی طریقے سے۔ اگر آپ کے پاس تل ہیں تو آپ اس پہ اوپر تل بھی ڈال سکتے ہیں، آپ چاہیں تو کلونجی بھی ڈال سکتے ہیں، یا کالے تل ہوں آپ کے پاس آپ وہ بھی ڈال لیں۔ میں یہاں پہ تل یوز کر رہی ہوں، اوپر سے چھڑک رہی ہوں، اوریگینو بھی یوز کیا تھا اور کٹی ہوئی لال مرچ بھی اوپر سے ڈال دیتی۔ اگر آپ کو کچھ بھی نہیں پسند ان میں سے آپ کچھ بھی نہ ڈالیں، ان کو پلین بھی آپ چھوڑ سکتے ہیں۔ ہم ان کو 40 to 50 منٹ تک بیک کریں گے۔ یہ بیک تو 30 منٹ میں بھی ہو جائیں گے پر کلر نہیں آئے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 40 to 50 منٹ میں اس کا کتنا اچھا کلر آیا ہے بیک ہونے کے بعد۔ یہ پتیلے سے ہم اس کو باہر نکال رہے ہیں، اس پہ گرم گرم پہ ہم مکھن لگائیں گے۔ اگر آپ کے پاس مکھن نہیں ہے تو آپ اس پہ گھی بھی لگا سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے اچھے لگ رہے ہیں، کلر بھی کتنا اچھا آ گیا ہے۔ میں آپ کو یہ دکھاتی ہوں اندر سے کیسے لگ رہے ہیں، دیکھیں آپ یہ کیسے سافٹ سے ہیں، ٹوٹ بھی آرام سے گئے اور یہ اندر سے بھی اتنے ہی سافٹ تھے۔ ضرور یہ ریسیپی ٹرائی کریے گا اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل، پریس دی بیل آئیکن فار دی لیٹسٹ ویڈیو اپڈیٹ۔ اللہ حافظ۔